फरमाया इन نحن نزل الذكر وإنا له لحافظون अल्लाह ने फरमाया एदी हिफाजत दा जिम्मा साडे उते भी हमारे चैनल कारी अकूब फैसलाबादी को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकॉन पर क्लिक करें। किताब नु नाजल करने वाले असी और एदिया हिफाजत करने वाले भी असी हां। ये अलग बात है कि बाज लोगा ने अपने जाती अकायद बनाए हुए जाती बिदात नु रसूमात नु साबित करने वास्ते मर्जी दे तर्जमे मफहूम तफसीरा मर्जी दियां बना लिया, लेकिन कुरान मजीद दी मानवी तारीफ उन लोगों ने मानवी तारीफ ते कर ली, लेकिन कुरान मजीद दी लफ्जी तारीफ करने दी जुर्रत नहीं है किसे दे अंदर। अल्लाह दे इस चैलेंज नु कोई बंदा कबूल नहीं जे कर सकदा। मालिकुल मुल्क ने फरमाया सी इनू नाजिल करने वाले मेरा अपना कलाम है, इदियां ही हिफाजतां करने वाले भी असियां, जबकि साबका किताबां दे अंदर जो आसमाना तो नाजिल हुई जनाब अल्लाह दी तरफो नाजल शुदा मुनज़िल मिन अल्लाह किताबां उन्हां दे अंदर लफ्जी तारीम कीती तहरीफ कीती गई अदल बदल कर दिती गई, लेकिन अल्लाह दा कुरान ए क़यामत तक इहदे अंदर तब्दीली जे नहीं आ सकदी। कोई सारी कायनात मुसलमान मोमिन काफर मुशरक सारी दुनिया दे तहरीए ते कम्युनिस्ट हिंदू सारी कायनात मिल जाए सारिया मखलूका मिल जान एक लफज दे अंदर रद्दो बदल नहीं जे कर सकदे। ये है जिम्मेदारी अल्लाह सोने दी। ये बहुत सारा कुछ पढ़ने दे बाद ये खुलासा तन में सैद दा जनाब नु नचोड़ दसे है। और अल्लाह करीम ने जदों हजरत इंसान नु बनाया ते इस दे बाद फरिश्तियां नु आख्या सजदा करो, सारे फरिश्तियां सजदा कीता, इबलीस ने इनकार कर दिता। अल्लाह ने फरमाया मेरे दरबार चो निकल जा मर्दूदे, बस तेरे वास्ते क्यामत तक तेरे ते लानता पेंदियां रहन गियां। अल्लाहु अकबर अल्लाह, बस उस वक्त तक तेरे ते लानता ने बख्शिश नहीं, बस जहन्नम अंदर जान वास्ते सिर्फ और सिर्फ कयामत दे दरम्यान दे अंदर रुकावट है। क्यामत तक वास्ते अल्लाह ने मोहलत दे दी। ते ए शैतान इबलीस कहंदा की है, قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض الله امر رب قال ربي बाद बाद नीचे जेर है ना रब्बी असल अंदर रब्बी शिकल नु खत्म करने वास्ते बाद ही जेर इस बात ते दलालत कर दिए बात तो बाद या मौजूद है या जनाब अल्लाह करीम ने रब्बी इतने ते इक्तिफा फरमाया, यानी ये बंदा अगो इबलीस कहंदा है कहन लग गया रब्बी बीमा अग्वैतनी لأزينن لهم في الأرض कहंदा है मैं जरूर ऐ मेरे रब तू मेनू ते गुमराह कर दिता है और मैं इन लोगों नू पूरी जमीन दे अंदर जो लोग ने इन्हां वास्ते इन्हां दे बुरे अमाल गुनाह मुजयन करके पेश करांगा, यानी मुजयन कर दियांगा इन्हां वास्ते इन्हां दे गुनाहां नू और वला उगवियन्नहुम अजमाई और इन सारियां दे सारियां नु गमरा गुमराह कर देंगा बहका देंगा इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन। वाह, ये इबलीस भी मनदा पिया कहंदा नहीं अल्लाह मगर ओ बंदे जड़े तेरे चुने हुए बंदे ने मुंतखब कीते गए मुखलिस बंदियां नु अल्लाह सोनिया मैं कदी भी नहीं बहका सकदा। अल्लाह ने इरशाद फरमाया काला आजा सिरातुन अलैया मुस्तकीम,
ये मेरे तक पहुंचण वास्ते सीधी राह है, सीधा रास्ता मेरे तक पहुंचण वास्ते अल्लाह फरमांदा है, ये मेरे तक मेरे नाल मुलाकात करन वास्ते, मेरे कोल आण वास्ते, की मतलब मेरे नाल ताल्लुक जोड़न वास्ते ये सीधी राह है। इल्ला इबादी लैसा लका अलैहिम सुल्तान। अल्लाह कहंदा है मेरे बंदे ने जड़े ओदे ते तेरा कोई आर्डर नहीं चलेगा, कोई इख्तियार नहीं, कोई हुक्म तेरा नहीं चल सकदा। इल्ला मन तबाक मिनल गाइल, मगर ओ लोग जेड़े तेरी तिबा करनगे गुमराह होणगे ना। व इल्ला जहन्नम मौइदुहुम अजमईन। अल्लाह फरमांदा है ये सारे दे सारे लोग अपने वादे वाली जगह यानी जहन्नम अंदर दाखिल कर देते जाएंगे। लहा सबअतु अबवाब, उस जहन्नम दे सात दरवाजे ने, जहन्नम दे कितने दरवाजे, सात दरवाजे, ते जन्नत दे दरवाजे कितने, आठ दरवाजे। जहन्नमी बहुत ज्यादा होणगे, ओदे दरवाजे सात ते जन्नती थोड़े होणगे, लेकिन दरवाजे जन्नत दे आठ। देख लो अल्लाह दी रहमत ए भी ना के जन्नत दे दरवाजे बहुते ते जहन्नम दे थोड़े, ए भी अल्लाह दी रहमत दी दलील है। दूसरी बात एक है, मुहद्दिसीन मुफस्सरीन ने बड़ी वजाहत दे अंदर लम्मी चौड़ी सफ़ियां दे सफ़े भरे पाए, लेकिन ओदा खुलासा एक है कि यानी अबवाब तो मुराद जहन्नम दे दरवाजे नहीं ने, बल्कि अबवाब तो मुराद जहन्नम दे दर्जे ने, ना जहन्नम है, दूसरी दा ना वैल है, तीसरी दाना लगाए। इस तरीके नाल जहन्नम दे जितने भी नाम ओदे दर्जियां दे इतवार नाल निचले तो निचले दर्जे दे दर्जे दे अंदर मुनाफिकीन नूं छुटिया जाएगा, जेड़े काफर भी और मुनाफिक भी मुर्तदीन नूं छुटिया जाएगा, और जनाब उस तो उतले दर्जे दे अंदर ईसाइयां नूं जनाब या यहूदियां नूं फिर हिंदुआं नूं फिर कम्युनिस्टां दैरियां नूं, सब तो उतला दर्जा जिहदा नाम जहन्नम ओदे अंदर ओ मुवाहिदीन होणगे जेड़े अल्लाह दी तौहीद ते मनदे रहे, मगर उन्हां तो को गुनाह सरजद हो गए ते जहन्नम दे अंदर कुछ देर रहने दे बाद जहन्नम चो निकाल ले जाणगे, सब तो करीब होणगे ओ उते सब तो दर्जा यानी दर्जियां दे इतबार नाल सात दर्जे जहन्नम दे आखे गए ने। अल्लाह सोने फरमाया फिर मोमिना ते मुत्तकीन लोगां दे बारे अंदर फरमाया नाल ही अल्लाह दे कुरान दा सलूह वे, ऐ जनाब काफरां ते मुशरकां दा जिक्र है, अगे मोमिना दा तज़किरा है, किधरे जहन्नम वालियां दा जिक्र है ते नाल जन्नत वालियां दा जिक्र है, बुरे अमल करन वालियां दा अंजाम है ते चंगे अमल करने वालियां दा भी सिला ते अंजाम है। अल्लाह ने फरमाया इन्नल मुत्तकीन फी जन्नति वउयून, मुत्तकीन लोग जेड़े मुत्तकीन लोग ये अल्लाह दे बागात अंदर नहरां दे अंदर उयून चश्मियां नूं कहा जांदा है नहरां, उन्हां नहरां दे अंदर होणगे ना। उदखुलूगा बिस्सलामिन आमिनीन, कितना प्यारा अंदाज है अल्लाह सोने दा। अल्लाह ने फरमाया इन्हां नूं दाखिल कर दिता जाएगा सलामती वाली ते अमन वाली जगह दे अंदर, सलामतियां दे नाल अमल दे नाल ए दे अंदर दाखिल हो जाओ, हुक्म हो जाएगा। वनज़अना मा फी सुदूरिहिम मिन गिल्लिन इख्वानन अला सुरुरिन मुतकाबिलीन,
वाह, अल्लाह सोने ने फरमाया ये जड़े जन्नती जन्नत दे अंदर सलामती नाल दाखिल हो गए ने, इन्हां दे दिलां विचों कीना ते बुगज हसद वालियां चीजां नूं वैसे ही खुरज के बाहर कर दिता जाएगा। सीने हसद और कीने तो बुगज तो पाक कर दिते जाणगे ना। फरमाया हां जी इख्वालन अला सुरी मुतकाबिली, फरमाया इमें भाई भाई बन के आमने सामने मुतकाबिलीन है जी, आमने सामने तख्तां दे उत्ते बैठे हुए होंगे। जी जी अल्लाह फरमाते ने ला यमस्सुहुम फीहा नसब, इदे अंदर कोई तकलीफ नहीं होएगी। वमा हुम मिन्ना बिमुखराजीन, और ना ये जो निकाले जाएंगे। नबी इबादी अल्ली अनल गफूरुर रहीम, अल्लाह फरमाता है खुशखबरी दे दियो अब्बाजा पा मेरे बंदियां नू खबर दे दियो, इतलावा दे दियो जेड़े मेरे बंदे ने ना उन्हां नू दस दियो कि मैं गफूर रहीम हां, यानी अपने बंदियां वास्ते मोमिना वास्ते गफूरुर रहीम गफूरुर रहीम। और नाल दूसरे पे लोगों के बारे अंदर फरमाया सुन लो व अन अज़बी والعذاب الأليم، فرمایا جڑا میرا عذاب ہے نا عذاب بھی بڑا دردناک ہے، اگر میری رحمت بڑی ہے میں غفور رحیم، اگر میں بخشن والا مہربان تے رحم کرنے والا تے عذاب بھی بہت زیادہ دین والا۔ اور اگے اللہ کریم نے سورہ نحل دے اندر نحلاک دے رہے شہد والی مکھی نو یہ دے اندر اللہ کریم نے فرمایا وأوحى ربك إلى النحل عن تخذي من الجبال بيوتا، اللہ فرمایا مکھی دے دل اندر تیرے رب نے القا کیتا ہے، مکھی دے دل دے اندر تیرے اللہ نے ہن جی بات ڈال چھڈی وہی کیتی، دا مطلب اے ہے اللہ نے مکھی شہد والی مکھی دے دل اندر اے بات ڈالی ہے۔ فرمایا اللہ کہندے نے ان تاخذی من الجبال بیوتا ومن الشجر ومما یعرشون، اللہ فرما دینے بنا بنا گھر اپنے چھتے بنا لے گھر کتے کتے درختان دے نال اور چھپر جڑے لوگ پالن دینے اونا دے نال اور ایسے طرح مختلف جھاڑیاں دے نال جتے جھاڑیاں بلا خون اے ہو جی جگہ دے اپنے اپنے گھر بنا لے۔ ایدے بعد اللہ حکم دیتا ثم کل من کل الثمرات، ہر قسم دے پھلانو کھاندی رہے، ہر قسم دے پھل ہر قسم دے پھلانو کھان دی رہے، کلی کل میں نہ دا کھانا کاف کا ششڑا ہنی ثم کلی، اے مؤنث واسطے آکھیا گیا ہے شہد دی مکھی گویا کہ مؤنث اس جنس دے اعتبار نال ہی مؤنث دا نام رکھیا گیا ہے، یعنی کلی پھر ثم کلی پھر کھاندی رہو مل کل ثمرات، ہر قسم دے پھلا تو گندیاں جگہ تے نہیں بیٹھنا، پھلاں تے پھلاں تے بیٹھنا ہے انہاں نوں کھانا ہے انہاں دا راز چوزنا ہے۔ نال فصلوں کی سبولا اور رب کی غلولا، چل اللہ دیاں دسیاں کوئیاں آسان راواں تے پھر دی رہے چل دی رہے آسان سوکھیاں جی راواں
اللہ نے رستے کتنے آسان بنا دیتے ہو واسطے ہیں, جدھر مرضی جاوے جتھے مرضی کوئی رکاوٹ رکاوٹ نہیں, انہوں کو روکن والا نہیں. اللہ اکبر. اللہ آسان راہ دا مطلب یہ ہے سوکھے سوکھے رستے جڑے اللہ نے مقرر فرما دیتے نے انہاں دسیا ہویا دیکھو مرضی نال نہیں جدھر مرضی جاوے نا ہاں جی دسیا وہ مطلب ہے کہ جڑے اللہ دے دسے ہوئے رستے نے انہاں دے اوتے آسانی نال آسان رستے نے انہاں دے اوتے چلے. اللہ اکبر. مولانا پیر عبد القادر ہزاروی رحمت اللہ علیہ مامو جان پیر عبد القادر مولانا عبد القادر ہزاروی رحمت اللہ علیہ کیا بات ہے, ایک دن فرمان لگے اللہ نے کیسا انسان تیرے واسطے سسٹم بنایا ہے شاید خالص تینوں عطا فرمایا ہے. وہ دا نظام ایک چھتیاں دے اتے ایک چھتے دے اتے ایک انہوں دا کمانڈر ہوندا ہے, ہر مکھی جان والی جد واپس آ کے چھتے چ داخل ہوندی ہے نا اس کمانڈر دے کول آندی ہے وہ انہوں سنگدا ہے. اللہ نے ایسی اس رکھی ہے جے کسے گندی جگہ تے بہ کے آ گئی ہے انہیں ڈنگ مارنا ہے تے دو ٹکڑے کر کے سٹ دینا ہوتا ہے جی, تھلے مکھیاں چھتے دے کئی ٹکڑے ہوئے ہوئے کئی ڈگیاں کئی مریاں پہ ہوں ہے جی, گندی جگہ تے مکھی بہ کے آوے او تیرے واسطے جڑا شہد تیار کیتا جا رہا ہے جی او دے وچ کو ملاوٹ کرن دی کوشش کرے او مکھی زندہ رہن دے قابل نہیں او ٹکڑے ہون دے لے کے تے پھر بندیا تو اشرف المخلوقات ہو کے سارا جہان تیرے واسطے اللہ نے بنایا تیری نوکری واسطے تے تو اللہ دی نوکری نہ کرے اللہ نال بغاوتہ کرے تو ہی ٹکڑے ہون دے لے کے ہاں تیرے انہیں زندہ رہن دا حق نہیں, جمعی مکھی رب دا حکم مننے تے او چھتے دے اندر داخل ہوئے او شاید رب نے تیرے واسطے تیار کیتا ہے او دے وچ ملاوٹ نہیں ہون دیندا, او انسان تیرے عقیدے اندر اللہ شرک دی ملاوٹ کیویں برداشت کر سکتا ہے اے جے ادا مفہوم جی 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 جیڑی مکھی چنگیا جگہ تے پھلاں تے اچھی بہ کے آئی وہ داخل ہوئے گی وہ دے وچ, ایسا سسٹم اللہ نے ایسا نظام بنایا ہے. جی جی بس بندیاں نو ذرا مولت دے دیتی ہے دوسریاں چیزاں نو مولت نہیں ہاں جی, جڑیاں تیریاں نافرمان نے تیرے واسطے چیز تیار کیتی جا رہی ہے ہاں جی, او دے اندر ملاوٹ کرن اللہ نو کوئی او دا نقصان نہیں اللہ نو او برداشت نہیں او ٹکڑے ہون دے لے کے تے بندیا تیرے واسطے سارا جہان بنایا تے تو مرضیاں کرتا پھرے مرضیاں نال جاوے مرضیاں نال کام کرے اپنی مرضی نال خباستاں کرے مرضی نال نافرمانیاں کرے اللہ رسول دیاں تے تیری بخشش کیویں ہونی ہے ذرا اس بات تے غور کر جے اللہ نے تینوں مقام انسان بڑا اچا بنایا دیتا ہے عطا فرمایا تے تیرے تے پابندیاں بھی بڑیاں لیکن اے مولت ہے اے جڑا نا اے دارالعمل ہے اے جہان ایتھے پوچھنا ہی نہیں کتے کتے جا کے ہزاراں چوں لکھاں چوں کسے ایک جرم دا مڑا جے اللہ پھڑدا جھٹکا دیندا ہے کہ بندہ میرا ہی ہو بس انی گل ہے صرف. اللہ اکبر. اللہ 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 کریم نے فرمایا قرآن پڑھیے فرمایا ثم کلی من کل الثمرات فاسلکی سبل ربک ذللا, فرمایا اللہ دے دسے رستیاں دے اتے چل دی پھر دی رہے آسان جے رستے دا چڑھنے نے تے پھلاں دے اتے بیٹھنا ہے پھلاں دا پھل کھانے نے پھول کھانے نے پھولاں دا پھلاں دا رس چوسنا ہے نا یخرج من بطونہا, اور کتنا بڑا سسٹم ایک دن سرسوں دے پھلاں دے سیر واسطے نکلے سائی وال گیا اوتھے سیر تے نکلیا تے اوتھے پھول سرسوں دے او جناب میں ویکھدا رہیا ایک مکھی جڑے پھول تے میں او نشان لا لیا ہاں جی اپنی نظر وچ رکھ لیا مکھیاں بہت پھردیاں نے جڑے پھول تے ایک مکھی بہ کے تھوڑی دیر بہ کے او دا رس چوس کے نکل جاندی ہے نا تے دوسری نو اللہ نے اتنا سینسر دیتا ہے او دوسری او دے اس پھول دے قریب آندی ہے نا او دوسری اٹھ کے دوسرے تے بہ جاندی ہے او دے تے بندی نہیں انہوں پتہ ہوندا ہے کہ خالی ہے اے دے چ کوئی چیز نہیں. ہاں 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 ویکھو اللہ نے کیسا, یہ نہیں کہ بے بے پھر پتہ لگے نا ایک چوس گئی ہے تے پھر دوسری آ کے اوتھے نہیں او دے نیڑوں دی گزردی ضرور ہے تے انہوں گزردے ہی پتا چل جاتا ہے اس پھول تے بہندی ہے جتھے پہلے مکھی نہ بیٹھی ہوئے مکھی نے رس نہ چوسیا ہوئے رس دا بھریا پھول دے تے بہندی. اللہ اکبر. اللہ اللہ اس واسطے میں عرض کر رہا اللہ کریم نے فرمایا یخرج من بطونها شراب
अजाब। फरमाया उन्हां दे पेटां दे विचों जिहड़ा निकलदा है पीण वाला, हांजी ओ शराब यानी पीने वाला ओ शहद है, उहदा नां शहद है। और फरमाया मुख्तलिफुल अलवानु, ओदे रंग मुख्तलिफ ने, फीहि शिफाउल लिन्नास, लोगां वास्ते अल्लाह ने ओदे अंदर शिफा रख छड़ी है। इतनिया इतनिया निशानियां, कली मक्खी शहद वाली नूं वेखे तू मुसलमान होए बगैर रह नहीं सकदा, मोमन बने बगैर रह नहीं सकदा। अल्लाह फरमांदे इन्ना फी ज़ालिका लायतल लिकौमी यतफक्करून, अल्लाह करीम ने गौर व फिक्र करने वाली कौम वास्ते दे अंदर निशानियां रख छड़ियां ने। अल-गर्ज़ खुलासा ते इतना ही होया करदा आखर ते अल्लाह फरमांदे ने تَكُنْ يَنفَدُ وَمَا عِنْدَ اللَّهِ بَاقٍ, अल्लाह फरमांदे ने जो कुछ तुहाडे कोल है ओ खत्म होण वाला, वाह वाह अल्लाह सोणिया, जो कुछ तुम्हारे पास है वो खत्म होने वाला, और जो कुछ अल्लाह दे कोल है बाक ओ बाकी रहन वाला। अल्लाह फरमांदे ने वला नजजियन अल्लजीना सबरु अजरहुम بأحسن ما كانوا يعملون, अल्लाह सोना फरमांदा है कि जरूर भी जरूर ओ लोग जिन्ना ने सबर कीता उन्हां दा बदला अजर जरूर मिलेगा, ते मिलेगा भी अजरहुम بأحسن ما كانوا يعملون, चंगे अमलां दा, ईमान वाले हो चंगे अमलां दा बदला तुहानू जरूर मिलेगा। अल्लाह ने फरमाया मन عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة, अल्लाह फरमाते ने जेड़ा अमल चंगे करदा है मर्द होवे या औरत होवे, होना मोमिन चाहिदा है, होवे मोमिन ओदे अमल, अल्लाह फरमाते ने चंगे अमल करन वाले नू फला नुहयिन्नहु हयातन तय्यबा, अल्लाह कहंदा है हयातन तय्यबा उनू दुनिया दी जिंदगी इथों मुराद है, हा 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 आखरत ते चंगी बननी बननी। अल्लाह कहंदा है इत्थे दुनिया दे अंदर बहुत ही ओदी जिंदगी है जी बेहतरीन पाकीजा चंगी ते सोहनी बना दिया, देख लो मुल्कन दुनिया च भी फायदा आखरत अंदर भी फायदा, अल्लाह दे अहकाम नु मनन दा फायदा ही फायदा है। फरमाया वलन नजदियल्लहुम अजरहुम बिअहसनी मा कानू यअमलून, अगे अल्लाह ने फरमाया इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतत والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به, अल्लाह ने फरमाया कि जेड़ा इधर वेखो तुहाडे ते हराम कर दिता मुर्दार खून खिंजीर दा गोश्त और ओ चीज जेड़ी अल्लाह तो अलावा किसे होर दे नाल पुकारी जाए, सिर्फ ये नहीं कि अल्लाह तो अलावा किसे होर ना लैके ज़बह कीती जाए, ये नहीं है तो मुराद, यानी किसे होर दी रज़ा जान वास्ते किसे ने बकरा छोड़ देता अपना जानवर छड़ देता है, मैं जनाब ओ दे ना ते ओ दी खुशनुदी मेरे हजरत साहब खुश होंगे, मेरा जनाब फला पीर साहब फला जिन्हू इला मंदा है ओ खुश होएगा, उन्हां वास्ते जनाब उन्होंने कोई चीज छड़ दी है हमें ओ दे ते बिस्मिल्ला ही अल्लाह अकबर कह के जबा करेगा, हां जी ओ खैरुल्ला दे ना दी होएगी ना जो दे दिल
दा इरादा जिस वास्ते उन्हें छड़ी है वो मुराद होएगी। क्यों जो बात लंबी ना हो जाए, मेरे प्यारे नबी दा एक सहाबी अर्ज करदा, या रसूल अल्लाह मैं नजर मिलनी सी फलां जगह ते, मैं जानवर जिबा करांगा बवाना नामी जगह ते। प्यारे नबी ने फरमाया हां जी दसो ते कोई जनाब किसी किस्म का बुत ते नहीं सी जिदी पूजा कीती जांदी होवे, या कोई ऐसा ऐसी जगह ऐसी ठार के जिदा उत्थे पूजा पाठ का मसला होवे, शिरक हुंदा होवे अल्लाह दे नाल, लोग उहनूं शरीक ठहरांदे होण। नहीं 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 यार सुन लै सी ते कोई बात नहीं। अल्लाह दे नबी ने फरमाया क्या कोई उत्थे पिछलियां जहलियत वालियां तहवारां विचों मेलियां च कोई मेला शेला लगदा होवे? कदी लगदा रहा होवे? हुण भावें उत्थे कुछ भी नहीं, मिलिया मेड़ साफ है जगह, कदी उत्थे मेला लगदा रहा होवे, यानी तहवारां चो तहवार मनाया जांदा होवे। जी यार सुल्ला ए भी नहीं, आपने फरमाया फिर तू कर सकना अपनी नजर पूरी कर सकना है। देखो ऐ जे मसला, अल्लाह अकबर। ए मुख्तसर मैं खुलासा बयान कीता कई सारे सफ़ियां दा। वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही, अल्लाह फरमाते ने जेड़ा खैरुल्लाह दे नां ते ज़िबा ज़िबा कीता जांदा है, फमन तुर गैर बाग़ी वला आद। हां वो बंदा जेड़ा मजबूर कर दिता गया है, ओदी जान निकलदी पई है, अपनी जान बचाण वास्ते एक दो लुकमे लै सकदा है, ना ते ओनू पसंद करन वाला होवे ना ओदे ते डुलन वाला होवे, की मतलब ओदे दिल अंदर ओदी चाहत ना होवे खाण दी, जेड़ी जिहड़ी हराम चीज है ओदी चाहत ना होवे, ना उन्हूं पसंद करदा होवे, ते ना जनाब हद तो गुजरने वाला यानी ढिड रख लवे ते खाना ही शुरू कर देवे, ने एक दो लुकमे हद तो आद आद में ना है जी, ना ही जनाब हदूद नूं फलांगने वाला होवे। पर इन अल्लाह गफूर रहीम, अल्लाह फिर बख्शने वाला गफूर रहीम है। अल्लाह ने कमाल आखर ते बाद दसी खुलासा मुक गया है, इन्ना इब्राहीम कान उम्मतन कानितन लिल्लाहि हनीफा। अल्लाह करीम ने फरमाया मेरा इब्राहीम, वाह वाह प्यारे खलील, अल्लाह ने तेरा जिक्रा जिक्र खास तौर ते कीता है, कल्ले इब्राहीम, अल्लाह ने उन्होंने कल्या नू उम्मत आख्या है। सवादे आजम, सारी दुनिया च एक बंदा सच्चा होवे ओ सवादे आजम है, तादाद नू नहीं गिणिया जांदा। कई मुसलमानां दे फिरकियां च अपने आप नू सवादे आजम बनाई फिरदे ने, कहंदे ने असीं सवादे आजम आ, जे सवादे आजम बहुतियां नू तादाद दे इतबार नाल कीता जांदा ते फिर काफर तुहाडे नालों बहुते ने, हां जी फिर उस वादे आजम हो तुसी फिर रह गए राज। नहीं नहीं सच्चा बंदा एक होवे। अल्लाह फरमाया लोगो मेरा इब्राहीम बेशक पक्की गल है, इल्ला इब्राहीम कादा उम्मा। अल्लाह कहता है मेरा इब्राहीम कल्ला ही उम्मत उम्मा उम्मत उम्मा, यानी कायद नूं भी लीडर नूं भी आख्या जांदा है। लीडर ते मुवाहिदीन दे उस वक्त तो होई सन, लीडर लिया जावे कायदे दा माना कीता जावे तां भी ठीक, दोनों माने ठीक ने, उम्मत कीता जावे तां भी ठीक। इब्राहीम अलैहिस्सलाम कायदुल मुवाहिदीन इमामुल मुवाहिदीन सनना, और जनाब उम्मत ही अगर कल्ला इब्राहीम खड़ा होया है काफरां दे मुकाबले दे अंदर, लेकिन अल्लाह फरमाया मेरा इब्राहीम कल्ला ही उम्मत कल्ला ही सवादे आदम कानितल लिल्लाहि हनीफा। अल्लाह कहंदा है ओ अल्लाह दे सामने अतात करने वाले, अल्लाह दे सामने गिड़गड़ाने वाले, सिद्धे सिद्धे रस्ते ते चलन वाले, यक तरफा ये नहीं कह भी हो जावे ओ भी हो जावे ओ भी खुश ओ ना नाराज हो जावे फला ती पुत्र बेटा ना नाराज हो जाए फला मेरा ऐरा हो जावे, नहीं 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 नहीं, वो अपने अल्लाह नु राज यक सू यानी यक तरफ लगे हुए, बस दोगली परिसी दे ही नहीं सी।
بس خالص اللہ واسطے ہیں جی لگے حنیفہ دا مطلب یہ ہے کہ یک طرفہ یک سو ہو کے ہیں جی اکو دی طرف چکاؤ ہوئے انہوں کہندے نے حنیف اللہ فرمایا وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِقِينَ حضرت ابراہیم علیہ السلام مشرکان دے نال دے نہیں سننا اللہ فرما دے سونے پیارے محبوب پیغمبر ثُمَّ اَوْحَيْنَا إِلَيْكَ أَنِ اتَّبِعِ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا اللہ فرما دینے کہ میں سونیاں تیرے تربی کی دیئے اتباع کرو چلو ملت ابراہیم دے پچھے پچھے او دی اتباع کرو ملت ابراہیمی دی جیڑی حنیفہ او اکو رب نو منن والا ابراہیم دا دین سبحان دین ابراہیم ملت ابراہیم یعنی دین ابراہیم حنیفی دین حنیفی مشرک کہندے یہودی کہندے سن اسی حنفیاں ہاں جی مشرک کہندے سن ہاں جی یہودی کہندے عیسائی کہندے سن اسی حنفیاں حضرت ابراہیم علیہ السلام دی ملت نو منن والے ملت حنیفی تے چلن والے اسیاں ہاں جی اللہ نے فرمایا نا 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 ہاں جی میرے محبوب میرا ابراہیم تے مشرک نہیں سی اے یہودی تے عیسائی تے دوسرے لوگ ملت ابراہیمی تے کیویں ہو سکدے نے سونیا تسی چلنا اے تے ملت ابراہیمی جڑے اکو رب نو یکسو صرف یکسو ہی نال اللہ نو اس اکو رستے تے چلن والا دین دے مطابق چلنا اے نا اللہ فرما دینے سونیا وال میں دس دینا عمل تو کر لوی تیری ڈیوٹی پوری ہو جائے گی اگو اسی جانیے تساڑا کام جانے اللہ فرمایا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسنہ اللہ فرمایا میرے پیارے محبوب یہ لوگانو دعوت دیو بلاؤ اللہ دے رستے دن اللہ دے رستے اپنے رب دی را دی بننے مگر حکمت نال بڑی نصیحت بری چنگی اچھی نصیحت نال وہ فرمایا والموعظت موعظت الحسنہ یعنی چنگی بات اچھے طریقے نال نصیحت بڑی چنگی نال انہا لوگانو اللہ دی رستے اپنے رب دی را دی طرف بلاو رب دی رستے دی طرف انہا نو دعوت دے ہو وَجَادِلْ هُمْ بِالَّتِيهِيَ احسان انہا نال کوئی مباحثہ کرنا ہے گفتگو کرنی ہے بحث مباحثہ گفتو شنید کوئی بات کرنی ہو بھی بڑے سوڑے طریقے نال انہا رب کوئی گل رہ نہ جاوے مشرکان تے کوئی کسے قسم دا انہا حجت نہ قیم ہو جاوے قیم رہ جاوے کسے قسم دی حجت دلیل نہ پیش کر دے پھر لو جی سانو فلان چیز نہیں سمجھائی فلان ہر قسم دا اللہ طریق اللہ نے نبی نو بھی طریقہ داس دیتا تھے آپ بھی اللہ نے قرآن اندر جگہ جگہ تے بیان کیتا اللہ کریم نے فرمایا اِلَّا رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَا وَلَّعَن سَبِيلِ سونے ہاں تیرا رب اچھے طریقے نال جاندہ ہے کون رستے تو بھٹکے آخویا ہے وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُحْتَدِينَ اور چنگی طرح انہوں نے بھی جاندہ ہے جڑے ہدایت دے ہوتے نے ایس واسطے اللہ فرمایا سونیا اس رستے دے اندر تبلیغ کر دیا گویا بڑیاں تکلیف آن گیا وان جس طریقے نال اللہ اکبر غزوہ احد دے اندر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نو بڑا نقصان اٹھانا پیا اللہ نے فرمایا وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ سونیا اتنا کب بدلہ لے سکتے ہو جتنا توانوے نانے نقصان پچائے وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرُ لِلصَّابِرِينَ فرمایا سونیا اگر صبر کرو بدلے نالو صبر کرنا تو اڑے واسطے بہترے نال اللہ نے حدہ ہی مکا چھڑیا فرمایا وَصْبِرْ
وما صبرك إلا بالله صبر کرو سنیو صبر دی توفیق بھی اللہ دی طرف ہوئے اللہ تعالیٰ تو صبر رب کو منگو گے کرو گے تے اللہ دی توفیق نال تو انو صبر مل سکتا ہے نبی نو بھی اللہ صبر دی توفیق نہ دے وے تے نبی بھی صبر نہیں یہ کر سکتا اللہ کو توفیق منگنی چاہی دیئے تے وہ صبر ثوابہ الجنہ صبر دا بدلہ اللہ نے جنت رکھے ہے سبحانک اللہم و بحمدکا اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب